नाज़रीन आदाब। मौरख़ा 31 अगस्त 2024 मुताबिक 25 ज़फ़र मुज़फ़्फ़र 1446 हिजरी के अवधनामा 22 एडिशन में आपका खैर मक़दम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शायद खास खबरों की तलख़ीस। महाराष्ट्र में सिंधु दुर्ग में छत्रपति शिवाजी का मुजस्समा टूटने का मामला सुर्खियों में है। अपोजिशन पार्टियां लगातार हुकूमत से इस मामले में मुआफ़ी का मुतालबा कर रही थी। पालघर में एक जलसा आम से खिताब करते हुए पीएम मोदी ने कहा कि कुछ देर कबल सिंधु दुर्ग में जो हुआ वो बेहद अफसोसनाक है। उन्होंने कहा कि आज मैं छत्रपति शिवाजी महाराज के सामने सर बसजूद हूँ और उनसे माफी मांगता हूँ। पीएम मोदी इतने पर ही खामोश नहीं हुए। उन्होंने अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहा कि हमारे अक़दार अलग हैं। हम वो लोग नहीं हैं जो गाली देते रहते हैं, लेकिन महाराष्ट्र में कुछ लोग इस जमीन के बेटे वीर सावरकर की बेइज्जती कर रहे हैं और वो उसके लिए माफी मांगने को तैयार नहीं है, लेकिन इस मामले पर अदालत में लड़ने के लिए जरूर तैयार है। वजीर आजम ने वीर सावरकर की तौहीन और बदसलूकी के लिए अपोजिशन खास तौर पर कांग्रेस पार्टी पर सख्त तनकीद की। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु और कर्नाटक में रेलवे मुसाफिरों की सहूलतों को बढ़ाने के लिए हफ्ते को 3 नई वंदे भारत ट्रेनों को हरी झंडी दिखाएंगे। वज़ीर आज़म के दफ्तर से जारी करदा रिलीज के मुताबिक मिस्टर मोदी दोपहर 12:30 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मेरठ, लखनऊ, मदुराई, बंगलोर और चेन्नई, नागरकोइल के दरमियान इन नई ट्रेनों की खिदमात को झंडी दिखाएंगे। वंदे भारत को मेक इन इंडिया और खुद इन्हिसार हिंदुस्तान के विजन को अमली जामा पहनाने में वज़ीर आज़म की कामयाबी की अलामत कहा जाता है। मेरठ सिटी लखनऊ वंदे भारत के सफर के वक्त में तकरीबन 1 घंटा, चेन्नई एगमोर नागरकोइल वंदे भारत के जरिए 2 घंटे और मदुराई बंगलोर वंदे भारत के जरिए 1.5 घंटा वक्त की बचत होगी। वक्फ तरमीमी बिल 2024 के लिए तश्कील जेपीसी की आज दूसरी मीटिंग हुई। जेपीसी की मीटिंग में वक्फ कानून पर आम लोगों से मशवरा तलब करने का फैसला किया गया, जो कि एक अहम पेशरफ समझी जा रही है। इसके लिए फोन नंबर और लोकसभा सेक्रेटेरिएट के वेबसाइट का लिंक जारी किया गया है। वक्फ तरमीमी बिल मामले में तश्कील जेपीसी की पहली मीटिंग जब 22 अगस्त को हुई थी तो कमेटी के चीफ जगदम्बिका पाल ने कहा था कि सभी हिस्सेदारों की बात सुनी जाएगी और मुस्लिम माहिरीन से भी मशवरा किया जाएगा, लेकिन अब वक्फ कानून पर आम लोगों की राय मांग कर वसी पैमाने पर गौर खौज का रास्ता हमवार किया गया है। कोलकाता में ट्रेनी डॉक्टर की इस्मतदरी और कत्ल के मामले पर फरीकैन इंसाफ का मुतालबा करते हुए एक दूसरे के खिलाफ सड़कों पर हैं। इस दौरान मगरबी बंगाल की वजीर आला ममता बनर्जी ने वजीर आजम नरेंद्र मोदी को एक और खत लिखा है। इस खत में ममता बनर्जी ने इस्मतदरी से मुताल्लिक मजीद सख्त कानून बनाने की अपील की है। उन्होंने खत में लिखा कि आपको मेरा 22 अगस्त को लिखा गया खत याद होगा, जिसमें मैंने इस्मतदरी के बढ़ते हुए वाकयात के हवाले से सख्त कानून बनाने की जरूरत पर जोर दिया था, लेकिन इस हसास मामले पर आपकी तरफ से कोई जवाब मौसूल नहीं हुआ। अगरचे खवातीन और बच्चों की तरक्की की वजारत से जवाब जरूर मौसूल हुआ, लेकिन मामले की संगीनी के पेश नजर यह काफी नहीं है। उन्होंने खत में कहा कि मैं आपसे दरख्वास्त करती हूँ कि इस बददरी से निमटने के लिए सख्त कानून बनाने पर गौर करें और ऐसे घिनौने जुर्म करने वालों के लिए सख्त तरीन सजा का बंदोबस्त करें। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज लोक भवन में वाराणसी और उन्नाव अदला में फ्लिपकार्ट कंपनी के 2 गोदामों का अमली तौर पर इफ्तिताह किया। फ्लिपकार्ट ग्रुप को मुबारकबाद और नेक ख्वाहिशात पेश करते हुए वजीर आला ने कहा कि रियासती हुकूमत सनअती सरमायाकारी की मुहिम को तेज रफ्तारी से आगे बढ़ा रही है। रियासत में लॉजिस्टिक्स, गोदाम और MSME शोबों में बेपनाह इम्कानात मौजूद हैं। फ्लिपकार्ट कंपनी ने मुल्क के रूहानी दारुल हुकूमत वाराणसी और उन्नाव जिले में हर एक में एक जदीद तरीन गोदाम कायम किया है। इन प्रोग्रामों के जरिए रियासत में नए रोजगार के इम्कानात बढ़े हैं और कारोबारियों के जहनों में ये एतमाद भी पैदा हुआ है कि उनकी मसनूआत को अच्छी मार्केट मिलेगी। रोजगार के साथ साथ लोगों को मुनासिब कीमतों पर चीजें भी मिलेंगी। मरकजी वजीर बराए सेहत और खानदानी बहबूद अनुप्रिया पटेल ने कहा है कि हिंदुस्तान में तपेदिक का बहुत बड़ा बोझ है और इसको खत्म करने के चैलेंजों पर काबू पाने के लिए इज्तिमाई कोशिशों की जरूरत है। ये बारात की शाम यहाँ हरियाणा में तपेदिक के खात्मे में प्राइवेट अस्पताल मैदानता के मिशन TB फ्री मुहिम के 10 साल मुकम्मल होने पर एक प्रोग्राम में हिस्सा लेते हुए मोहतरमा पटेल ने कहा कि हरियाणा में साल 2024 में तपेदिक के 54,107 मरीजों की तशखीस और उनका इलाज किया गया, जिसमें निजी शोबे का हिस्सा 38% था। उन्होंने कहा कि मैदानता ने इस मैदान में खास किरदार अदा किया है। इसके अलावा रियासती हुकूमत, USAID और पूरी तिब्बी बिरादरी ने भी काबिल सराइश काम किया है। समाजवादी पार्टी के कौमी सदर अखिलेश यादव ने योगी आदित्यनाथ के उस बयान पर जवाबी हमला किया है जिसमें उन्होंने कहा था कि लाल टोपी पहनने वालों के कारनामे काले हैं। अखिलेश यादव ने कहा कि सुर्ख और सियाह रंग देखकर लोगों के भड़कने की क्या वजूहात हो सकती हैं। 2-2 पॉइंट में दर्ज करें। जवाब: रंगों का दिमाग और नफ्सियात से गहरा ताल्लुक है। अगर किसी को कोई रंग खास तौर पर पसंद आता है तो उसकी खास नफ्सियाती वजूहात होती हैं, और अगर कोई किसी रंग को देखकर भड़कता है तो उसकी कुछ मनफी नफ्सियाती वजूहात होती हैं। अखिलेश यादव ने लिखा कि सुर्ख
اتحاد کی علامت ہے۔ سرخ رنگ طاقت کا پائیدار رنگ ہے۔ ایس پی سربراہ نے کہا کہ ہندوستانی تناظر میں کالا رنگ خاص طور پر مثبت ہے، جیسے کہ خاندان کے بچوں کو نظر بد سے بچانے کے لیے کالا ٹیکا اور سہاگ کی علامت منگل سوتر میں سیاہ موتیوں کا استعمال کیا جاتا ہے۔ جن لوگوں کی زندگی میں پیار یا خوش قسمتی کا عنصر نہیں ہوتا وہ نفسیاتی طور پر سیاہ رنگ سے نفرت کرتے ہیں، اور جن کی سیاسی سوچ خوف اور بے اعتمادی جیسی سیاہ سوچوں پر پروان چڑھتی ہے وہ اسے اپنے سر پر اٹھائے پھرتے ہیں۔ آل انڈیا محمدی مشن کے ایک وفد نے سید ایوب اشرفی بانی و قومی صدر آل انڈیا محمدی مشن کی سرپرستی اور سید محمد احمد میاں کی قیادت میں پولیس کمیشن لکھنؤ سے ملاقات کی اور انہیں ایک میمورنڈم پیش کیا۔ میمورنڈم کے ذریعے مانگ کی گئی ہے کہ دہشت گرد رام گیری گرو نارائن، اصلی نام سریش رام کرشن رانے کو گرفتار کیا جائے، جس نے مہاراشٹر کے ضلع ناسک میں ایک مذہبی پروگرام کے دوران معاشرے میں فرقہ وارانہ کشیدگی پیدا کرنے والے الفاظ کا استعمال کرتے ہوئے پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کی ہے۔ ایسے حساس معاملے کے لیے رام گیری گرو نارائن کے خلاف سخت قانونی کارروائی بہت ضروری ہے۔ میمورنڈم میں مانگ کی گئی ہے کہ معاملے کی سنگینی کو سمجھتے ہوئے متعلقہ حکام کو اس معاملے پر سخت اور منصفانہ ایکشن لینا چاہیے تاکہ آئندہ ایسے واقعات کا اعادہ ممکن نہ ہو سکے۔ اوباما کے جہانما صفحے کے مطابق امریکہ کے موجودہ صدر جو بائیڈن کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ڈیموکریٹک صدارتی امیدوار کملا ہیرس نے تصدیق کی ہے کہ وہ اسرائیل کو ہتھیاروں کی ترسیل کو معطل نہیں کریں گی۔ غزہ کی پٹی میں 10 ماہ کی خورش جنگ میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 45,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ اتنی بڑی خورشی کے باوجود کملا ہیرس نے اسرائیل کے اپنے دفاع کے حق کے لیے اپنی حمایت کا اعادہ کیا۔ سی این این کے ساتھ ایک انٹرویو کے دوران ڈیموکریٹک صدارتی امیدوار نے امیدوار بننے کے بعد پہلی مرتبہ 7 اکتوبر کے حملے پر حماس کی شدید مذمت بھی کی۔ انہوں نے اسرائیل کے لیے اپنی حمایت کی تجدید کرتے ہوئے اس بات پر زور دیا کہ غزہ میں جنگ بندی کا معاہدہ اور قیدیوں کی رہائی ضروری ہے۔ بنگلہ دیش کی حکومت کا کہنا ہے کہ کسی واحد خاندان کو ریاست کی طرف سے خصوصی سیکورٹی فراہم کرنا تفریق ہے۔ معزول وزیر اعظم کے سفارتی پاسپورٹ ختم کرنے کے بعد حکومت نے شیخ حسینہ اور ان کے رشتہ داروں کی سیکورٹی بھی واپس لے لی ہے۔ رپورٹ کے مطابق چیف ایڈوائزر پروفیسر محمد یونس کی صدارت میں مشیروں کی کونسل نے سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ اور ان کے قریبی رشتہ داروں کے لیے خصوصی سیکورٹی ختم کرتے ہوئے اسپیشل سیکورٹی فورس ایکٹ 2021 میں ترمیم کرنے کا بھی فیصلہ کیا۔ 76 سالہ شیخ حسینہ کو اس وقت بنگلہ دیش میں 75 سے زائد مقدمات کا سامنا ہے، جن میں سے تقریباً نصف قتل کے الزامات ہیں۔ پاکستانی وزیر اعظم کے معاون خصوصی اور وفاقی وزیر برائے بین الصوبائی رابطہ رانا ثناء اللہ نے بانی پی ٹی آئی عمران خان پر ہٹ دھرمی اور ضد بازی کا الزام لگاتے ہوئے کہا ہے کہ وہ جھوٹی انا پر اڑے ہوئے ہیں۔ پاکستانی وزیر اعظم کے معاون خصوصی رانا ثناء اللہ نے ایک انٹرویو میں کہا کہ مجھے مستقبل قریب میں عمران خان کی ضمانت ہوتی نظر نہیں آتی۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان تسلیم کریں کہ 9 مئی کے واقعات پر ان سے غلطی ہوئی ہے۔ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ وہ اپنی غلطی تسلیم نہیں کرتے بلکہ الٹا کہتے ہیں کہ ان سے معافی مانگی جائے۔ تائیوان کی وزارت دفاع نے چین کو تائیوان پر مکمل طور پر حملہ کرنے کی صلاحیت سے محروم قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ اس کے پاس ساز و سامان اور آلات موجود نہیں ہیں، لیکن وہ جدید ترین ہتھیار تیار کر رہا ہے اور تائیوان کو دھمکانے کے لیے غیر ملکی کارگو شپس کی تلاشی جیسے اقدامات بھی کر سکتا ہے۔ رپورٹ کے مطابق چین نے جمہوری طرز پر حکمرانی کرنے والے ملک تائیوان کو اپنی سرزمین سمجھتے ہوئے گزشتہ 5 برسوں میں اس پر اپنی حاکمیت کے دعوے کو ثابت کرنے کے لیے فوجی اور سیاسی دباؤ میں مزید اضافہ کیا ہے، تاہم تائپے اسے سختی سے مسترد کرتا ہے۔ اودنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadnama.com پر